सो इस वीडियो के अंदर हम रिएक्शन कर रहे हैं बिग सेटबैक फॉर बिलावल इन स्वात जलसा। स्वात में कुछ जलसा वलसा हुआ था, जलसा किया था बिलावल भुट्टो ने, उसकी डिटेल देखेंगे इसके अंदर। मैंने सुना है कि वहाँ पर नारे वारे भी लग गए थे, इमरान खान की पीटीआई के इमरान खान के नारे लग गए थे, क्योंकि स्वात जो है पठानों का एरिया है ना जितना मैं जानता हूँ, तो वहाँ इमरान खान के नारे नहीं लगेंगे तो किसी और के लगेंगे क्या? ऐसा हुआ होगा अगर तो आतिफ अनी सीन हुआ होगा। पहले इस वीडियो को देखते हैं डिटेल्स में क्या है। रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता 24 घंटों में जो वाकया पेश आया है, इसके बाद माफिया के पैर तले ज़मीन खिसकने जा रही है, और जो जाल इमरान खान के लिए बिछाया जा रहा था वो अब माफिया पर उल्टा पड़ने जा रहा है। और इस सूरत हाल के बाद बंद कमरों में कहा जा रहा है कि इस बार अवाम में इतना गम गुस्सा पाया जा रहा है कि खेल अब सबके हाथ से निकलता जा रहा है, और जो इस वक्त इशारे मिल रहे हैं इसने ताकतवरों के होश उड़ा कर रख दिए हैं। गुज़िश्ता रोज़ बिलावल जरदारी सवात में जलसा करने पहुंचा था, जिसके मुतालिक कहा जा रहा था कि ये असल में इलेक्शन की पहली कैंपेन थी, जिसका आगाज सवात की सरजमीन से किया गया जो कि इमरान खान का गढ़ समझा जाता है। लेकिन सवात के जलसे में बिलावल जरदारी के साथ लोगों ने जो हशर किया, इसके चर्चे अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। बिलावल जरदारी, जिसकी जमात ने एक हफ्ते से मुहिम चला रखी थी कि बिलावल सवात आ रहा है, और कैंपेन चला चला कर लोगों को इकट्ठा करने की कोशिशें की गईं, लेकिन बिलावल का पहला जलसा सवात की सरजमीन पर उस वक्त धबरदूस हुआ जब ये पता चला कि अवाम ने जलसे में आने से इनकार कर दिया है, और बिलावल जरदारी खाली कुर्सियों से इस दौरान खिताब करता रहा। हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल करने के बावजूद मुश्किल से 300-400 बंदे इधर उधर से पकड़ कर लाए गए, जबकि सवात की अवाम ने बिलावल के साथ एक और बड़ा सीन कर दिया है। जैसे ही बिलावल जलसे में पहुंचा तो साथ ही पीटीआई के हिमायती लोग पीपल्स पार्टी के भेस में दाखिल हुए। बिलावल और उसकी जमात ये समझती रही कि ये हमारे लोग हैं, लेकिन जैसे ही पीटीआई के हिमायती लोग जलसा गांव में स्टेज के करीब पहुंचे तो उन्होंने बिलावल के खिलाफ नारेबाजियाँ शुरू कर दी। जब जब बिलावल नारे भुट्टो बुलंद करता तो स्टेज के करीब खड़े लोग मुर्दाबाद के नारे लगाते पाए गए, और बिलावल ये तो के खिलाफ तगड़ा फनी सीन हो गया। भी की जाती रही। भाई जिंदा जिंदा बोल रहे हैं, साफ साफ मुर्दाबाद उनके मुंह पे। यानी सवात की आवाम ने बिलावल का पहला जलसा तहस नहस करके रख दिया है। इस सारी सूरत हाल के बाद जो सुबह की जरदारी को उठाना पड़ी है, और जो बेदरेग पैसा उन्होंने बिलावल की कैंपेन के लिए खर्च किया, वो सवात की सरजमीन पर आकर बर्बाद हो गया है। माहिरीन का कहना है कि बिलावल का जहाज टेक ऑफ करने से पहले ही ठुस हो चुका है। इस सूरत हाल को लेकर माफिया शदीद परेशान है, खास तौर पर वो लोग जो बिलावल को वजीर आजम बनवाना चाहते हैं। प्लान ये बनाया गया था कि इस बार बिलावल जरदारी की मुहिम का आगाज इमरान खान के हलके से करवाया जाए, ताकि ज्यादा से ज्यादा केपीके के लोगों को इमरान खान के खिलाफ खड़ा किया जा सके, और इस दौरान अवामी मूड का भी अंदाजा हो जाएगा। लेकिन केपीके की अवाम ने भारी अक्सरियत से इम्पोर्टेड सरकार और इनकी बाकियात को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है, और ये मामला जरदारी के लिए इतना शर्म का बाइस बनने जा रहा है कि लोगों ने यहाँ तक कहना शुरू कर दिया है कि इमरान खान का एक काउंसलर इससे ज्यादा बंदे इकट्ठे कर सकता है। लेकिन बिलावल पीपल्स पार्टी का चेयरमैन होकर भी इसके लिए 400 बंदे इकट्ठे नहीं हो पा रहे। ये वो नविश्ता दीवार है जिसे देखने के बाद इमरान खान को माइनस करने वाली कुव्वतों की टांगे टांग रही हैं। लोग सवाल कर रहे हैं कि जिस शख्स के लिए 400 बंदे भी सवात में ना निकल सके, वो आखिर कराची के मेयर का इलेक्शन कैसे जीत सकता है? ऐसे शख्स को जितवाने के लिए कराची और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में कितनी धांधलियाँ करवाई होंगी? और इसका मुवाजना अब इमरान खान के जलसों से किया जा रहा है, जिनके आम से पार्टी अहदेदार गिलगित बल्तिस्तान और केपीके के जलसों में धूम मचा दिया करते थे, और इमरान खान की शिरकत के बगैर भी लोग जोग दर जोग इकट्ठे हो जाया करते थे। लेकिन सवात की अवाम ने बिलावल का जो पहला जलसा ठूस करके रख दिया है, ये असल में माफिया के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है। जबकि इस दौरान सवात के जलसे में बिलावल जरदारी की जबान अचानक फिसलती नजर आई, और इसकी जुबान से आखिरकार वो सच निकल ही गया जिसके मुतालिक माहरीन खदशात का इजहार कर रहे थे, और असल में ये एक बड़े मंसूबे का भी पता देते हैं। बिलावल जरदारी ने जलसे में भांडा फोड़ते हुए कहा है कि जिस तरह हमने कराची में मेयर का इलेक्शन जीता, हम उसी तरह पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन जीतेंगे।
یعنی بلی اب مکمل تھیلے سے باہر آ چکی ہے۔ چوری سے جیتا اور چوری سے جیتیں گے۔ زرداری کو پورا سسٹم مفلوج کر کے دھاندلی کر کے جتوانے کا منصوبہ اب آشکار ہو چکا ہے، جیسا کہ کراچی میں ٹریلر دکھایا گیا۔ یعنی اب عوام پاکستان ذہنی طور پر تیار رہے، بلاول کو وزیر اعظم بنوانے کے لیے پورا سسٹم مفلوج کرنے کی اب تیاریاں شروع ہو چکی ہیں۔ ایک طرف عوام پاکستان کا ووٹ ہے تو دوسری جانب اس مافیا کے بند کمروں میں دھاندلی کے منصوبے جیت کس کی ہوتی ہے؟ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں سے کس کی جیت ہوتی ہے۔ لیکن یہ مثال مشہور ہے کہ لڑتے لڑتے ہو گئی گم، ایک کی چونچ اور ایک کی دم کے مصداق اب اقتدار کی ہڈی پر اندرونی کشمکش کا آغاز ہو چکا ہے۔ پی ڈی ایم کی اندرونی صورتحال اب انتہائی مخدوش ہو چکی ہے۔ نون لیگ اس وقت نواز شریف کو اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہے۔ اس نے اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہاتھ کر رہی ہے، اور جس طرح آزاد کشمیر میں الیکشن کو ہائی جیک کر کے پیپلز پارٹی کے امیدوار کو جتوایا گیا اور نون لیگ کو ہروایا گیا، اس پر بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان شدید کشیدگی پیدا ہو چکی ہے۔ یہ لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں۔ شہباز شریف کو اندر سے اس الزام کا سامنا ہے کہ اس نے زرداری کی باتوں میں آ کر نون لیگ کو کمزور کیا اور دانستہ طور پر اسحاق ڈار کے خلاف کیمپین بھی چلوائی، جو کہ نواز شریف کا خاص پروجیکٹ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف کے کان پکڑوا کر اسے نون لیگ کے ورکرز اجلاس میں بلوایا گیا اور اس سے زبردستی یہ بیان دلوایا گیا کہ اسحاق ڈار کے خلاف جو بھی بیان دے گا اسے پارٹی میں رہنے کا حق نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی کو اب پارٹی کا کوئی عہدہ تک نہیں دیا گیا۔ شاہد خاقان عباسی نے اقتصادی کمیٹی سے بھی استعفیٰ دے دیا ہے۔ اگرچہ شاہد خاقان عباسی کے استعفے کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ وہ آذربائیجان سے ایل این جی پرائیویٹ کمپنیوں کے ذریعے درآمد کروانا چاہتا تھا، لیکن اس کی بات نہیں مانی گئی، جس پر اسے استعفیٰ دینا پڑا۔ لیکن اصل میں شاہد خاقان عباسی کا ایک اور گروپ تیار ہو چکا ہے جو نون لیگ، خاص طور پر مریم نواز کی قیادت سے نالا ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار، جسے معیشت ٹھیک کرنے کے لیے لایا گیا تھا، یہ منصوبہ اب بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ اسحاق ڈار کی ناکامیوں کا ملبہ شہباز حکومت اپنے سر لینے کو تیار نہیں، جبکہ نواز شریف کا کہنا ہے کہ شہباز شریف نے الیکشن کروانے کی بجائے حکومت کو ترجیح دی، جس کی وجہ سے ہم سب کو یہ صورتحال دیکھنا پڑ رہی ہے۔ اسی کشمکش میں دونوں گروپوں میں اس بات پر اتفاق ہو گیا ہے کہ اگر آئی ایم ایف پروگرام بحال نہیں ہوتا تو کسی طرح معاشی ایمرجنسی لگا کر حکومت کو مزید کھینچا جائے، اور اس سے بلاول کو وزیر اعظم بنوانے کا منصوبہ بھی ناکام ہو سکتا ہے۔ یعنی نون لیگ اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کے گٹھ جوڑ کے خلاف منصوبہ تشکیل دے رہی ہے، اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کے چکر میں اب اقتدار کی ہڈی پر اندرونی خانہ جنگی شروع ہو چکی ہے۔ ایک جانب آصف زرداری نومبر میں الیکشن کروا کر بلاول کو وزیر اعظم بنوانے کا خواہش مند ہے۔ زرداری کا یہ بھی خیال ہے کہ جس طرح کراچی کو پلیٹ میں رکھ کر پیپلز پارٹی کو دیا گیا، ویسا ہی کھیل پورے ملک میں کھیلا جائے گا۔ جبکہ دوسری جانب طلال چودھری، جسے مریم نواز گروپ کا اہم کارندہ سمجھا جاتا ہے، اسے میڈیا پر آ کر یہ کہنا پڑا کہ ہم بلاول کا الیکشن کا چیلنج قبول کرتے ہیں، لیکن یہ الیکشن آزاد کشمیر جیسا الیکشن نہ ہو، یہ الیکشن میئر کراچی جیسا الیکشن نہیں ہونا چاہیے، تبھی ہم الیکشن کروائیں گے۔ یعنی الیکشن کے معاملے پر دونوں پارٹیوں میں اختلافات سامنے آ رہے ہیں، جبکہ یہ دونوں پارٹیاں اس بات پر متفق ہیں کہ عمران خان کو الیکشن کی دوڑ سے باہر رکھا جائے۔ عمران خان کو باہر ملک بھجوانے کی بھی پیشکشیں کی جا رہی ہیں، لیکن عمران خان نے عوام کے درمیان رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ اس وقت عمران خان پوری طرح مطمئن ہے کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان الیکشن کا یہ مورکا آسانی سے جیت سکتے ہیں۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ عمران خان اس وقت زرداری اور شریفوں کی لڑائی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان میں سے اگر کسی ایک جماعت نے اسٹیبلشمنٹ کو آڑے ہاتھوں لیا تو عمران خان کے لیے راستہ کھل سکتا ہے، کیونکہ بنیادی طور پر پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ، ان کے لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ماضی میں سنگین ترین بیانات دیے ہیں۔ اس لیے اگر ان لوگوں کا مقصد پورا نہیں ہوتا تو یہ دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کو نشانے پر لے سکتے ہیں، جس طرح ماضی میں نواز شریف لندن سے بیٹھ کر بیانات دیتا رہا اور آصف زرداری کئی بار بلاول کے تھرو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دلواتا رہا، جس کی تازہ ترین مثال آسمہ جہانگیر کانفرنس میں ہونے والا خطاب تھا، جس میں براہ راست فوج کو نشانہ بنایا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ پتلے دھاگے سے جڑا مافیا کا یہ اتحاد کسی بھی وقت بکھر سکتا ہے، اور اس میں سب سے بڑا رول معاشی بحران ادا کرنے جا رہا ہے، جس کا ملبہ آصف زرداری نون لیگ پر گرا رہا ہے، جبکہ نون لیگ معاشی بحران کو اتحادی حکومت کے ساتھ جوڑنے پر مزید ہے۔ اور گراؤنڈ پر صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ ان کے جلسوں میں 400 لوگ بھی اکٹھے نہیں ہو پا رہے۔ عوام نے انہیں ابھی سے ہی مسترد کرنا شروع کر دیا ہے، اور جلسوں میں نہ آ کر انہوں نے اپنا فیصلہ دینا شروع کر دیا ہے، جبکہ استحکام پاکستان پارٹی لانے کا پروجیکٹ بری طرح عدم استحکام کا شکار ہو چکا ہے۔ ان لوگوں کا اپنے حلقوں میں جانا مشکل ہو رہا ہے،
यही वजह है कि अब NRO2 करवाने वाली कुव्वतें अवाम का मूड और मिजाज देखकर इस वक्त शदीद परेशान हैं और कराची की तर्ज पर पूरे मुल्क में इलेक्शन को जो हाईजैक करवाने का मंसूबा तैयार हो रहा है ये अब इन सब पर भारी पड़ने जा रहा है, क्योंकि कराची में मेयर के धांधली ज़दा इलेक्शन के बाद अब एहतजाजी मुजाहरे मुल्क भर में शुरू हो रहे हैं। जमात इस्लामी जिसके पास अक्सरियत मौजूद है वो इमरान खान की मदद से मेयर के खिलाफ अदम एतमाद ला सकते हैं, जिससे पीपल्स पार्टी की लोकल गवर्नमेंट भी गिर सकती है और नवाज शरीफ ने मुकदमात ख़त्म होने से पहले वापसी से इनकार कर दिया है। इसीलिए कहा जा रहा है कि मुल्की हालात में किसी वक्त गेम पलट सकती है और शायद इमरान खान उन्हीं हालात का इंतज़ार कर रहे हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डिटेल थी स्वात से, अगर आप हैं तो थोड़ा डिटेल में और बताइएगा। ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, वहाँ पर जाकर आप मुझसे बात कर सकते हैं, मतलब कुछ बता सकते हैं डिटेल वगैरह मैसेज करके। जलसे की बात करो तो इमरान खान के नारे लग रहे थे, बिलावल गए हुए थे, तो ये तो हो नहीं है भाई। इमरान खान के गढ़ में जाओगे, उनके घर में जाओगे तो नारे किसी और के थोड़ी ना लगेंगे, तुम्हारे थोड़ी ना लगा देगा कोई। कैसा यार सिर्रीपन है, बिल्कुल पागल दिमाग से। भाई की ताकत हिम्मत तो देखो, गद्दी पे बैठने के लिए कहाँ से शुरुआत कर रहे हैं, इमरान खान के गढ़ से। इमरान खान के जहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उनकी पावर, KPK से, ओहो पठानों के इलाके से, पठान को हटाने की कोशिश कर रहे हो पठानों के इलाके से, वाह जी वाह, इतना बेवकूफ़ मैंने कोई नहीं देखा। तो ये सारा कुछ चल रहा है एंड दो पार्टियों के बीच में, इनकी ही जो पार्टी है उसमें कुछ वो वाली अंदरूनी लड़ाई वगैरह चल रही है और इमरान खान सही वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं। वो कहते हैं ना कि शेर घात लगाकर बैठता है, जैसे ही उसका शिकार उसके शिकंजे के आसपास आ जाता है तब जाकर वो झपटता है उस पर। तो वैसा ही कुछ वेट चल रहा है यहाँ पर। आने वाले टाइम में क्या कहते हो, क्या होने वाला है, गेम पलटेगा या नहीं पलटेगा? वोटिंग के लिए अभी भी इमरान खान कॉन्फिडेंट हैं, इतना कुछ होने के बाद उनके ऊपर बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए गए 9 मई को लेकर, फिर भी इमरान खान अभी भी कॉन्फिडेंट हैं कि वो ही जीतेंगे बाई वोट बाई इलेक्शन। तो क्या कहते हो कमेंट सेक्शन में बताओ।